अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो न्यूज, दोनों पाकिस्तान के अंदर होने वाली कुछ बेहतरियों से मुतालिक हैं। पहली खबर तो हमारे यहां फॉरेन टूरिज्म बढ़ रही है, यानी अब फॉरेनर्स बड़ी तादाद में पाकिस्तान आ रहे हैं। डॉलर महंगे होने का जहां आवाम को नुकसान है, वहां एक फायदा ये हो रहा है कि ऐसे फॉरेनर्स जिनके पास बजट कम होता है, अब उनके लिए पाकिस्तान आना निस्बतन सस्ता हो गया है और पिछले एक साल के दौरान 2 गुना का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है फॉरेनर्स के आने में। इसके अलावा आज की दूसरी खबर, लेस्को जो लाहौर डिवीजन के अंदर बिजली मुहैया करने वाली कंपनी है, उसने बिजली चोरों के खिलाफ बहुत बड़ा क्रैकडाउन शुरू कर रखा है और अब तक ना सिर्फ करोड़ों रुपए के जुर्माने डाले गए हैं, बल्कि करोड़ रुपया बिजली चोरों से रिकवर भी कर लिया गया है। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह इस मुल्क में सालाना 300 से 500 अरब रुपए की बिजली चोरी रोककर अवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ देना मुमकिन है। आइए चलते हैं पहले ताज़ा खबर के मुताबिक पिछले मालियाती साल सन 2022-23 में एक साल कबल की निस्बत टूरिज्म की कीमत में आने वाले डॉलर्स में 87% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। पिछले मालियाती साल में हमने 930 मिलियन डॉलर्स कमाए हैं फॉरेन टूरिस्ट से। उससे एक साल कबल 2021-22 के अंदर हमने सिर्फ 500 मिलियन डॉलर्स कमाए थे और ये बहुत बड़ा जंप है। स्पेशली कोरोना के बाद दोबारा से पाकिस्तान का टूरिज्म फल फूल रहा है। अब हमारे यहाँ सालाना तकरीबन 50 मिलियन टूरिस्ट पूरे मुल्क में ट्रैवल करते हैं, जिसका बड़ा हिस्सा ऑब्वियसली हमारे लोकल टूरिस्ट का है, जो लोग यहाँ से मरी नारायण का गांव जाते हैं। लेकिन अब टोटल टूरिस्ट में तकरीबन 12 से 15% हिस्सा फॉरेन टूरिस्ट का भी होना शुरू हो गया है। पहले ये शरह 5 से 6% थी, लेकिन अब टोटल टूरिस्ट जो है उनमें से 12 से 15% फॉरेन टूरिस्ट भी हैं और इसमें बहुत बड़ा इजाफा इस वजह से भी रिकॉर्ड किया गया है कि हुकूमत ने 175 ममालिक के शहरियों के लिए ऑनलाइन वीज़ा की सहूलत शुरू की सन 2020 में, यानी कि वो अपने घरों में बैठकर वीज़ा अप्लाई करें, उनको उनके इंटरनेट के ऊपर ही वीज़ा दस्तयाब हो जाएगा। किसी दफ्तर जाने की, किसी पाकिस्तान कौंसलेट जाने की, किसी टिकटिंग वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं। और फिर 50 से ज़ायद ममालिक तो ऐसे हैं कि उनके टूरिस्ट को पाकिस्तान आने के लिए वीज़ा लेने की ज़रूरत ही नहीं है। वो सिर्फ पाकिस्तान की टिकट खर्च करके जब पाकिस्तानी एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो उन्हें एयरपोर्ट के ऊपर ही वीज़ा जारी कर दिया जाता है। इस सबब भी बहुत सारे टूरिस्ट पाकिस्तान आ रहे हैं, ऐसे ममालिक जिनके पाकिस्तान के साथ कोई तनाज़ात नहीं है, मसलन यूरोप हो गया, गल्फ के ममालिक हो गए, अरब ममालिक हो गए, अमरीका वगैरह और कनाडा। तो उन ममालिक के लोग पाकिस्तान बआसानी अब आ पा रहे हैं। पहले हमने अपने मुल्क को बिला वजह बंद रखा था, हम वीज़ा जारी करने में कई महीने लगाते थे। जब से ऑनलाइन हुआ है, 3-4 चीज़ें आपको चाहिए, पासपोर्ट दें, पासपोर्ट साइज तस्वीर दें, अपने क्रेडेंशियल डालें और हुकूमत आपको 1 हफ्ते के अंदर वीज़ा जारी कर देती है। पाकिस्तान के पास अल्लाह ने जितनी खूबसूरत सीनरी दी है, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स दी हैं, फिर रिलीजियस टूरिज्म का बहुत पोटेंशियल है। हम सालाना 20 अरब डॉलर्स कमा सकते हैं सिर्फ टूरिज्म से। यानी समझ लीजिए अभी हम बमुश्किल 1 अरब डॉलर को पहुंचने लगे, अभी हमारे पास 20 अरब डॉलर का पोटेंशियल है, जितने पैसे इस वक्त इंडिया टूरिज्म से कमा रहा है। तो हमारे पास करने के काम 4 हैं। सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने की जरूरत है कि टूरिस्ट के लिए होटल्स और बाकी चीजें स्टेट ऑफ द आर्ट हो। फिर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सर्टेनिटी लाने की जरूरत है और आखिर में सिक्योरिटी को बेहतर करने की जरूरत है, ताकि जो भी टूरिस्ट पाकिस्तान आए वो यहां पर आके सिक्योर फील करे। अब ग्लोबल टूरिज्म इंडस्ट्री सालाना 1 ट्रिलियन डॉलर यानी 1000 बिलियन डॉलर से ज्यादा मालियत की है। अब आप लोग सोचते होंगे कि लोग तो याशी करने के लिए टूरिज्म ज्यादा करते हैं, ऐसा हरगिज नहीं है। दुनिया में ऐसी टूरिज्म जो हलाल टूरिज्म कहलाती है, जिसमें शराब ना हो, मनशियात ना हो, इसमें किसी किस्म की उरियानी फहाशी ना हो, वो 220 बिलियन डॉलर की टूरिज्म है। ऐसे लोग जो फैमिली के साथ टूरिज्म पर जाते हैं, प्रॉपर फैमिली वेकेशंस एंजॉय करते हैं, किसी किस्म की कोई अयाशी और फहाशी नहीं करते, वो सालाना 220 बिलियन डॉलर्स
اس طرح کی ٹورزم پہ خرچ کرتے ہیں۔ یورپ میں بہت بڑی تعداد لوگوں کی ایسی جو حلال ٹورزم کرنا چاہتی ہے۔ حلال ٹورزم ملیشیا کے اندر، انڈونیشیا کے اندر، تھائی لینڈ کے اندر پراپر پھل پھول رہی ہے۔ انہوں نے ایسے ایسے ہوٹل بنا دیے ہیں جہاں پر 5 وقت ہوٹل میں اذان ہوتی ہے، آپ کو جائے نماز ملتا ہے، آپ کو حلال کھانا ملتا ہے۔ تو جو مسلمان ٹورسٹ ہیں، جو گلف کے ممالک کے ٹورسٹ ہیں، امریکہ کے رہنے والے مسلمان ہیں، ایون اب عیسائی اور یہودی بھی مسلم حلال ٹورزم کو پریفر کریں جو فیملیز کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں۔ تو پاکستان کے پاس بہت بڑا پوٹینشل ہے کہ ہم لوگ ملک کے اندر حلال ٹورزم کا ایک لوگو، ایک ایکریڈیشن منظور کروا کے لاگو کریں تاکہ دنیا اس سرٹیفکیشن کے اوپر ہمارے پاس آئے اور ہمارے پاس بنی بنائی حلال ٹورزم ہے۔ ہمیں کسی قسم کے عیاشی کے اڈے کھولنے کی ضرورت ہرگز نہیں، کیونکہ $220 بلین میں سے اگر ہم 10% بھی لے لیتے ہیں تو $22 بلین بنتا ہے، اور ہم دنیا کا دوسرا بڑا اسلامی ملک ہے۔ اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر۔ لیسکو نے گزشتہ 6 ماہ کے دوران لاہور کے اندر 15,631 بجلی چور رنگے ہاتھوں پکڑے اور ان کے اوپر 2.5 کروڑ بجلی کے یونٹس کا جرمانہ ڈالا گیا، جن کی مالیت 81 کروڑ روپے بنتی ہے، اور اس میں سے 66% ریکوری بھی ہوئی ہے۔ 54 کروڑ روپے ریکور بھی کر لیے گئے۔ میں سمجھتا ہوں ایک مناسب درجے کی شاباشی ضرور ملنی چاہیے۔ آلدو جس قدر بجلی کے نرخ بڑے ہیں اس قدر چوری میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ پچھلے مالیاتی سال میں پاور سیکٹری نے کہا تھا کہ ملک میں 380 ارب روپے کی بجلی چوری ہوئی ہے، اور بجلی کے بل بڑھنے کے بعد خدشہ یہ ہے کہ کرنٹ جو فسکل ایئر ہے اس کے اندر 520 ارب روپے کی بجلی چوری ہوگی۔ سمجھ لیجیے 150 ارب روپے کی بجلی چوری بڑھ جائے گی۔ کیوں؟ اب بجلی افورڈ کرنا عوام کے بس میں ہرگز نہیں رہا۔ تو اس حساب سے حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ کم از کم جو بجلی چور ہیں، یہ 520 ارب روپے کے چور، ان میں سے اگر آپ 400 ارب روپے کے چور بھی پکڑ لیتے ہیں تو جو جینون بل دینے والے لوگ ہیں ان کو ایک بہت بڑا ریلیف پاس آن کیا جا سکتا ہے۔ اب لیسکو نے 15,671 لوگوں کو پکڑا، لیکن FIR صرف 2,378 لوگوں کے خلاف دی گئی بجلی چوری کی۔ تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ ابھی بھی جو بجلی کا محکمہ چوروں کو پکڑتا ہے ان کو چور پکڑنے کے بعد جیب سے بہت سارے پیسے لگانے پڑتے ہیں۔ یعنی اگر کہیں بجلی چوری ہو رہی ہے تو لیسکو کام کو پولیس کی گاڑی ارینج کرنی ہے تو پہلے تھانے کو رشوت لگا کر گاڑی لینی پڑتی ہے، پھر جا کے اس چور کو پکڑنا پڑتا ہے، ورنہ اکثر تو بیچارے لیسکو والوں کو، فیسکو والوں کو مار پڑتی لائن مینوں کو، لوگوں سے جو بدماش ہوتے ہیں بجلی چور۔ پھر جب وہ مقدمہ چلتا ہے، FIR درج ہوتی ہے، بندہ گرفتار ہوتا ہے، تو پھر پولیس والوں کو عدالت کے اندر چالان پیش کرنے کے لیے رشوت دینی پڑتی ہے۔ تو حکومت جب تک یہ بڑے بڑے آبسٹیکل، درمیان میں آنے والی مشکلات حل نہیں کرے گی، بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن نہیں ہوگا۔ اب تو یہاں تک خبریں آ رہی ہیں کہ بجلی چوری کرنے میں مدد کرنے کے لیے باقاعدہ چھوٹی چھوٹی کمپنیاں اور فرمز بن چکی ہیں۔ سکھر اور سندھ کے کئی علاقوں میں یہ فرمز بہت زیادہ لوگوں میں مقبول ہیں۔ اگر آپ نے بجلی چوری کروانی ہے، آپ کے میٹر کی ٹائپ دیکھی جائے گی، علاقہ دیکھا جائے گا، پھر آپ کو ایسے سلوشن دیے جائیں گے کہ ٹیکنیکلی آپ بجلی چوری بھی کریں گے اور پکڑے بھی نہیں جائیں گے۔ اسی طرح بنوں کے گریڈ اسٹیشن کے بارے میں کہا جاتا ہے وہاں سالانہ 5 ارب روپے کی بجلی چوری ہوتی ہے۔ تو کیا وجہ ہے؟ ایک گریڈ اسٹیشن جہاں 5 ارب روپے کی بجلی چوری ہوتی ہے، حکومت اگر 5 کروڑ روپے کے ریسورسز لگا دے تو 5 ارب کا 5 ارب بچ سکتا ہے، اور وہ ان لوگوں کو ریلیف دے کر فائدہ پہنچا سکتا ہے جو بیچارے ایمانداری سے بجلی کا بل دے رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس ملک میں بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، نیتوں کی کمی ہے۔ جس دن نیتیں ہوں گی سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔